नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की बात ख़ास बात में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने दिन भर से आई हुई कुछ अहम तरीन ख़बरों की मुख्तसर तफसीलात लेकर हाजिर हूँ। तफसीलात में जाऊँ उससे पहले आपको इत्तला कर दूँ कि हमारा काम शुरू हो चुका है पहाड़ी इलाक़ों में, गरीब बस्तियों में। रमज़ान का महीने में ये सिलसिला जारी रहेगा। इफ्तारी और सहरी के लिए पूरे रमज़ान भर के लिए राशन किट्स की तक़सीम आवरी होती है। आप लोग इसमें हिस्सा ले सकते हैं। नीचे व्हाट्सएप के नंबरात दिए जा रहे हैं, आप तफसीलात लेके। दूसरा नाज़रीन गिरामी, भारत में बेंगलुरु समेत मुख्तलिफ़ रियासतों से ख़बर आ रही है कि कल जुमेरात 19 फरवरी को पहला रोज़ा होगा और रमज़ान मुबारक का चाँद नज़र आ गया है। सीधी बात की तमाम नाज़रीन की खिदमत में रमज़ान मुबारक की ढेर सारी मुबारकबादियाँ। मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी बेंगलुरु की जानिब से भी बाज़ाब्ता ऐलान किया गया, बल्कि मुख्तलिफ़ रियासतों में इस बात का ऐलान किया जा चुका है। रमज़ान मुबारक इस्लामी कैलेंडर का 9वां महीना है जो इबादात, रोज़ों, तरावी और खुसूसी रूहानी एहतियाम के हवाले से निहायत अहमियत का हामिल है। बहकैफ इस महीने को बाबरकत, सब्र, बर्दाश्त और इबादत का महीना कहा जाता है और मुसलमान इसकी जानिब खुसूसी तौर पर आगे बढ़ते हैं इबादत की जानिब। उधर नाज़रीन गिरामी, NCR में 800 से ज़ायद अफराद के लापता होने के दावे से मुतालिक दायर नई अर्ज़ी पर दिल्ली हाई कोर्ट ने दिल्ली पुलिस, मरकज़ी हुकूमत, दिल्ली हुकूमत और कौमी इंसानी हुकूक कमीशन को नोटिस जारी करते हुए 4 हफ्तों में जवाब दाखिल करने की हिदायत दी है। अदालत ने मामले की आइंदा समाअत मार्च में मुकर्रर की है। उधर पटना ज़िला में मसौड़ी के खरजमा गांव की रिहायशी मैट्रिक की तालिबान इम्तिहान छूट जाने के सदमे में चलती ट्रेन से कूदकर खुदकुशी कर ली है। मरने वाली तालिबा का नाम कोमल कुमारी है। गम के साथ साथ अहले खाना और गाँव में शदीद गुस्सा भी। वाक़े की इत्तला मिलते पुलिस ने लाश को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। IPAC छापामारी मामले में वज़ीर आला ममता बनर्जी के खिलाफ दायर अर्जी पर सुप्रीम कोर्ट में होने वाली समाअत मुलतवी कर दी गई। अब इस मामले की अगली समाअत 18 मार्च को होगी। अदालत में पेशी के दौरान इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की जानिब से पेश सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि ED आज ही अपना जवाब दाखिल कर देगी, जिसके बाद आइंदा तारीख पर तफसीली दलाइल पेश किए जाएंगे। मुल्क की 10 रियासतों में राज्यसभा की 37 सीटें खाली हो रही हैं। इसमें से NCP के सरबराह शरद पवार, उपेंद्र कुशवाहा और राज्यसभा के डिप्टी चेयरमैन हरिवंश नारायण सिंह जैसे कई बड़े लीडरान की सीटें भी खाली हो रही हैं। सबसे ज़्यादा सीटें महाराष्ट्र से खाली होंगी। इलेक्शन कमीशन ने 18 फरवरी को खाली हो रही राज्यसभा की 37 सीटों के लिए 2 साल इंतखाब की तारीखों का ऐलान कर दिया है। बांग्लादेश में हालिया आम इंतखाबात के नताइज ने मुल्क की सियासत में बड़ी तब्दीली पैदा कर दी है। साबिक़ वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया के बेटे तारिक रहमान ने वज़ीर आज़म के अहदे का हलफ उठाकर अपने नए बाप का आगाज़ कर दिया। तकरीबन 35 साल बाद बांग्लादेश को एक मर्द वज़ीर आज़म मिला है। हालांकि इस तारीख़ी तब्दीली के साथ एक तशवीशनाक तस्वीर भी सामने आई। नई हुकूमत में मजमूई तौर पर 49 अराकीन पर मुश्तमिल काबीना में सिर्फ 3 ख़वातीन शामिल हैं, यानी ख़वातीन की नुमाइंदगी कम होकर सिर्फ 6% रह गई है। BJP ज़ेर क़ियादत मरकज़ी हुकूमत पर महात्मा गांधी कौमी देही रोज़गार गारंटी एक्ट को कमज़ोर करने और मनसूबाबंद तरीके से वापस लेने का इल्ज़ाम लगाते हुए अपोजिशन कांग्रेस ने अगरतला में ज़बरदस्त रैली निकाले हुकूमत के अवाम मुखालिफ पॉलिसियों की तनकीद की है। कांग्रेस के झंडे और बैनर से रंगीन स्वामी विवेकानंद मैदान से शुरू होने वाली इस रैली में पार्टी की सीनियर रहनुमाओं की क़ियादत में कांग्रेस के सैकड़ों हामियों ने शिरकत की थी। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने साबिक़ सीनियर IAS अफसर शांत मनु को मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाके का नया रियासती इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर कर दिया है। लोक भवन गवर्नर हाउस की जानिब से मंगल को जारी हुक्म में कहा गया कि जम्मू कश्मीर पंचायती राज एक्ट 1989 के सेक्शन 36 की ज़ैली दफ़ा के ज़रिए हासिल इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने IAS शांत मनु को जम्मू कश्मीर का रियासती इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किया। जहानाबाद की एक NEET तालिबा की मुश्तबा मौत के मामले में सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने तहकीकात तेज़ कर दी है, जबकि मुतासिरा के ख़ानदान को एक और जान से मारने की धमकी मिली है, जिससे खौफ व हरास में इजाफा हुआ है। मंगल के रोज़ CBI की टीम ने पहले पटना में शंभू गर्ल्स हॉस्टल का मुआयना किया, बाद में जहानाबाद में तालिबा के आबाई घर का दौरा किया। तहकीकात के दौरान मरने वाली तालिबा के भाई को पूछगछ के लिए पटना ले जाया गया है।
مغربی بنگال میں جاری اسپیشل انٹینسو ریویژن سے متعلق کام میں لاپرواہی برتنے کے الزام الیکشن کمیشن آف انڈیا کے ذریعے پیر کو معطل کیے گئے 7 اسسٹنٹ الیکٹورل رجسٹریشن افسران کو ان کی ملازمتوں سے نہیں ہٹایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے منگل کی صحیح پر نامہ نگاروں سے کہا کہ ان کا الیکشن سے متعلق کسی کام میں کوئی دخل نہیں ہوگا، لیکن ریاستی حکومت کی طرف سے انہیں متبادل حلقوں میں تعینات کیا جائے گا۔ مجھے یقین ہے کہ وہ وہاں اچھا کام کریں گے۔ مدھیہ پردیش ہائی کورٹ نے زہریلے کول کف سیرپ معاملے میں ملزم فارماسسٹ اور ماہر امراض اطفال پروین سونی ان کی اہلیہ جیوتی سونی بھتیجے کی طرف سے دائر باقاعدہ ضمانت عرضیوں کو خارج کر دیا ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کی دہلی یونٹ نے حزب اختلاف عام آدمی پارٹی کے خراب میڈیا کوریج کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے اخبار کو علامتی طور پر جلانے کی مذمت کی اور اسے انتشار پسند سوچ کی علامت قرار دیا۔ دہلی بی جے پی کے میڈیا انچارج پروین شنکر کپور نے پریس کانفرنس کے دوران اے پی کی دہلی یونٹ کے کنوینر سوربھ بھاردواج کی پریس کانفرنس کے دوران اخبار کو جلانے کے عمل پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ بھاردواج نے میڈیا کو ڈرانے، پریس کی آزادی پر قدغن لگانے اور اپنی پارٹی کی انتشار پسند ذہنیت کو ظاہر کرنے کے لیے ایسا کیا۔ اتراکھنڈ میں آفیشیل فائر سیزن شروع ہوتی جنگلات میں آگ لگنے کے واقعات سامنے آنے لگے ہیں۔ 15 فروری سے 15 جون تک چلنے والے فائر سیزن کے پہلے مرحلے سے قبل ریاست کے 42 ہیکٹر سے زائد جنگل کے علاقے میں آگ لگنے کی تصدیق ہو چکی ہے۔ پہلے 2 دنوں میں ہی محکمہ جنگلات کو 80 سے زائد مقامات سے فائر الرٹ موصول ہوئے، جس کی وجہ سے محکمے کی تشویش میں اضافہ ہو چکا ہے۔ مرکزی وزیر برائے قانون و انصاف ارجن رام میگھوال نے منگل کو کہا کہ مرکزی زیر انتظام علاقہ جموں کشمیر کو ریاست کا درجہ بحال کرنے کے بارے میں جلد ہی فیصلہ لیا جائے گا۔ میگھوال نے سری نگر میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر کے ریاستی درجے سے متعلق معاملہ بہت حساس ہے۔ امریکہ نے ایران کے ساتھ جاری جوہری مذاکرات کے درمیان مشرق وسطیٰ میں اپنی فوجی موجودگی میں نمایاں اضافہ کرتے ہوئے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 50 سے زائد جدید لڑاکا طیارے تعینات کر دیے۔ امریکی حکام کے مطابق اقدام کا مقصد خطے میں فضائی اور بحری طاقت کو مضبوط بنانا اور کسی بھی ممکنہ صورتحال کے لیے تیاری کو یقینی بنانا ہے۔ امریکہ کی سابق وزیر خارجہ ہلری کلنٹن نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ ایپسٹین فائلز کے معاملے میں لیپاپوتی کی کوشش کر رہی ہے۔ ہلری کلنٹن نے بی بی سی سے گفتگو میں کہا کہ عوام کو اس معاملے سے متعلق تمام مواد دیکھنے کا حق ہے۔ انہوں نے الزام لگایا کہ دستاویزات جاری کرنے کا عمل سست کیا جا رہا ہے، مکمل شفافیت برتی جانی چاہیے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کسی صورت قبول نہیں کی جائے گی۔ پاکستان اقوام متحدہ کے 85 رکن ممالک نے مغربی کنارے میں یہودی بستیوں کے پھیلاؤ کی مذمت کی ہے۔ غزہ کی پٹی میں خان یونس کے مقام پر آج بدھ کے روز قابض اسرائیل افواج کی فائرنگ سے ایک فلسطینی نوجوان شہید ہو گیا، جبکہ رمضان مبارک کے پہلے دن کے آغاز پر ہی قابض دشمن نے غزہ کی پٹی کے مختلف علاقوں پر فضائی، زمینی اور بحری حملوں کے ذریعے سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزیاں جاری رکھیں۔ فلسطین میں دیوار فاصل و آبادکاری کے خلاف مزاحمتی کمیشن کے سربراہ وزیر معیز شعبہ نے اعلان کیا کہ قابض اسرائیل نے ایک حکم نامہ جاری کیا جس کے تحت نابلس کی شمال مغرب میں واقع 2 قصبوں سبستیہ اور برقا کی تقریباً 2002 اراضی پر قبضہ کر لیا گیا ہے۔ اراضی ہتھیانے کے اس فیصلے میں علاقے کی تاریخی و آثار قدیمہ کے مقام کو نشانہ بنایا گیا۔ اسلامی تحریک مزاحمت حماس نے ماہ سیام کی آمد امتی مسلمہ مبارکباد پیش کرتے ہوئے اپیل کی کہ رمضان مبارک کے ایام اور راتوں کو ثبات و استقامت، پہراداری اور باہمی تعاون کو مضبوط بنانے کے موسم کے طور پر منایا جائے اور اس ماہ کو غزہ کی پٹی، القدس اور مسجد اقصیٰ کے فلسطینیوں کی بھرپور حمایت نصرت کے لیے وقف کیا جائے۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں رمضان مبارک کے پہلے روز ہی قابض ظالم صہیونی درندوں کی فوج کی جارحیت اور انتہا پسند آبادکاروں کے حملوں کا سلسلہ جاری رہا۔ گزشتہ رات اور آج بدھ کی علیہ صبح قابض فوج نے مختلف علاقوں میں چھاپہ مار کارروائیاں کی اور متعدد فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا۔ مغربی کنارے کی مختلف شہروں اور قصبوں میں قابض ظالم صہیونی درندوں کی فوج اور شرپسند آبادکاروں کی جانب سے حملوں اور چھاپہ مار کارروائیوں کا سلسلہ جاری رہا، جس کے نتیجے میں متعدد فلسطینی زخمی اور کئی گرفتار کر لیے جانے کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ آج کی بات خاص بات میں اتنا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔